अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम निदा है और आपने देखा होगा कि बकरीद के दिन दुनिया भर के मुसलमान कुर्बानी करते हैं और आपने सोचा भी होगा कि आखिर ये कुर्बानी क्यों की जाती। चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि इसके पीछे की कहानी क्या है। हजारों साल पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और एक रात इब्राहीम अलैहिस्सलाम सो रहे थे, तभी उन्होंने ख्वाब देखा कि अल्लाह उनसे फरमा रहा है कि ए इब्राहीम, तुम्हारे नज़दीक जो सबसे अजीज चीज़ है, जो तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है, उसे आप अल्लाह की राह में कुर्बान कीजिए। अब मैं आपको एक बात क्लियर कर देती हूँ कि अल्लाह अपने अजीज़ों से, अपने नबियों से, अपने बंदों से इम्तिहान लेता है, उन्हें आजमाता है कि उसके बंदे अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं या उसके दिए हुए तोहफों से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। और एक बात, नबी और पैगंबर के ख्वाब सच्चे होते थे, वो जो भी ख्वाब में देखते थे वो हमेशा सच होता था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि उनके नज़दीक तो उनके ऊँट बहुत ही ज़्यादा कीमती हैं, तो उन्होंने अपने तमाम ऊँटों में से 100 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। आज के टाइम में 100 ऊँट 100 कीमती गाड़ियों के बराबर के होंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि उन्होंने अल्लाह का दिया हुआ काम पूरा कर दिया, लेकिन जैसे ही वो उस रात सोए उन्हें फिर वही ख्वाब उस रात भी आया। अगले दिन उन्होंने 200 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। उन्होंने सोचा अब तो मेरा अल्लाह खुश होगा, लेकिन जब तीसरी रात भी वही ख्वाब आया कि अल्लाह उनसे उनकी सबसे कीमती चीज कुर्बान करने को कह रहा है, तब इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि आखिर ऐसी कौन सी चीज है जिसकी अल्लाह कुर्बानी चाहता है। फिर उन्होंने सोचा कि उनके लिए तो उनका प्यारा बेटा इस्माइल अलैहिस्सलाम ही सबसे अहम और सबसे कीमती हैं। इसका मतलब वो समझ गए कि अल्लाह ताला उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी चाहता है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 80 साल दुआएं मांगने के बाद उनको एक बेटा मिला था जिनका नाम इस्माइल था। बुढ़ापे में उनको एक बेटा इनायत फरमाया था अल्लाह ताला ने, और आज उनको उसी बेटे की कुर्बानी देने का हुक्म हुआ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था, क्योंकि वो अपने बेटे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे और अल्लाह इसी चीज से उन्हें आजमा रहा था कि तुम अपने बेटे से ज्यादा मोहब्बत करते हो या मुझसे। थोड़ी देर सोचने के बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठे और अपनी बीवी हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास गए और उनसे कहा कि हमारे बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहला धुला कर तैयार कर दो, मैं इसे अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए ले जा रहा हूँ। हजरत हाजरा ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहला धुलाकर, खुशबू लगाकर, नए कपड़े पहनाकर तैयार कर दिया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर एक पहाड़ की चोटी पर जा पहुँचे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने दुखी दिल के साथ ये तय कर चुके थे कि वो अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह की राह में दे देंगे, लेकिन शैतान को कब ये मंजूर होता। शैतान सीधा हजरत हाजरा के पास पहुंचा और उनसे बोला कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तुम्हारे बेटे को किसी दावत में नहीं लेकर गए हैं, बल्कि उनको कुर्बान करने के लिए लेकर गए हैं। हजरत हाजरा समझ गई कि ये शैतान मुझे बहका रहा है, तो उन्होंने सीधा जवाब दिया कि अल्लाह के लिए मेरा एक बेटा तो क्या, अगर इस्माइल अलैहिस्सलाम के जैसे मेरे 100 बेटे भी होते तो वो भी मैं अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। जब शैतान ने देखा कि हजरत हाजरा उनकी बातों में नहीं आई, तो वो सीधा इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास जा पहुंचा और उन 13 साल के बच्चे के कान में जाकर बोलने लगा कि तुम्हारा बाप तुम्हें किसी दावत में नहीं लेकर जा रहा है, बल्कि तुम्हें कुर्बान करने के लिए लेकर जा रहा है।
اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اللہ کا یہی حکم ہے تو میں خوشی خوشی قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ ہم اور آپ ذرا غور کریں کہ 13 سال کے بچے میں اتنی سمجھداری کتنی بڑی بات ہے، اور ایک ماں کے لیے وہ کہنا بہت بڑی بات ہے کہ اپنے بیٹے کو انہوں نے اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جانے دیا۔ جب شیطان دونوں جگہ سے ناکام ہو گیا تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کان میں کہنے لگا کہ یہ بچہ تمہیں 80 سال کی دعاؤں کے بعد ملا ہے، تمہارے بڑھاپے کا سہارا ہے، اس کو قربان نہ ہونے دو۔ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہاری یہ قربانی بھی قبول نہ کی تو سوچو تمہارا کتنا بڑا نقصان ہوگا، تمہارا بڑھاپے کا سہارا کون بنے گا؟ اپنے اس بیٹے کو قربان نہ کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کے منہ پر کنکڑ پھینک کر مارا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا چلا جا یہاں سے نمرود، اور اس کے منہ پر کنکڑ پھینک کر مارے۔ یہی وجہ ہے کہ جب حج کرنے لوگ جاتے ہیں تو شیطان پر کنکڑ مارے جاتے ہیں، اور یہ حج کے تمام اہم ارکانوں میں سے ایک ارکان ہے کہ شیطان کو پتھر مارے جائیں۔ شیطان کے جانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ساری بات بتائی تو اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ بابا جان، اگر اللہ کا یہی حکم ہے تو میں اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ آپ بس میرے دونوں ہاتھ باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دیجئے تاکہ میری گلے پر چھری چلاتے وقت آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ اپنے کام سے مکر نہ جائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ویسا ہی کیا۔ اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی، اور جب انہوں نے ان کے گلے پر چھری چلائی تو ایک جانور کی آواز نکلنے پر وہ حیران ہو گئے۔ غصے میں جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک دمبا قربان ہوا زمین پر پڑا ہے، اور اسماعیل علیہ السلام پاس ہی کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ غیب سے آواز آئی کہ اے ابراہیم، میں نے تمہاری قربانی قبول کی اور تم اس امتحان میں پاس ہو گئے، اور تمہاری اس قربانی کو قیامت تک زندہ کیا جائے گا، اور آج کے دن ہر سچا مسلمان قربانی کرے گا۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کو تمام آنے والی نسلوں پر مسلسل رکھا۔ ہر سال حج کے موقع پر دنیا بھر کے مسلمان جانوروں کی قربانی کرتے ہیں۔ بقرہ عید کے موقع پر جو بھی حلال جانور کی قربانی کی جاتی ہے اس کے گوشت کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا جاتا ہے۔ ایک حصے کو رشتہ داروں میں بانٹا جاتا ہے، اور ایک حصے کو غریب مسکینوں میں دیا جاتا ہے، اور ایک حصے کو خود اپنے لیے رکھا جاتا ہے۔ دنیا بھر کے تمام غریب مسلمان اس دن کا بے صبری سے انتظار کرتے ہیں، کیونکہ کچھ لوگ جو سال بھر گوشت نہیں کھا پاتے ہیں وہ بقرعید کے موقع پر بھی گوشت کھا لیتے ہیں۔ بقرہ عید کا یہ فیسٹیول دنیا بھر میں بھوکمری مٹانے کا ایک ذریعہ ہے۔ جو غریب لوگ جو سال بھر گوشت نہیں خرید کر کھا سکتے وہ اس دن بھی گوشت کھا لیتے ہیں۔ حج کے اس موقع پر کی گئی 10 نیکیاں بھی سال بھر کی نیکیوں سے بھی زیادہ افضل ہیں، اس لیے اس عید کے موقع پر ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے اور صدقہ خیرات نکالتے رہنا چاہیے۔ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی دوستوں؟ اگر اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ، شیئر کیجیے۔ پھر ملتی ہوں، اللہ حافظ۔